बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं इजाज़ बाबर, फेलो चार्टर्ड अकाउंटेंट, प्रैक्टिकल लर्निंग प्रोग्राम के 7वें सेशन के साथ हाज़िर हूँ। आज का टॉपिक है मैक्सिमाइजेशन ऑफ कैपिटल गेन एंड अर्निंग हाई रेट ऑफ रिटर्न ऑन योर इन्वेस्टमेंट इन पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज। तो इसके लिए चंद पॉइंट्स हैं जिनको आपने याद रखना है। पहले आपने अपनी इन्वेस्टमेंट स्मॉल लॉट्स में करनी है और इसमें आपने ये देखना है कि आपने डिफरेंट डेट पे अपनी इन्वेस्टमेंट करनी है और डिफरेंट टाइम में करनी है जब आपको वो प्राइस मिनिमम लगे। इस तरह आप अपनी ओवरऑल एवरेज को भी बेहतर करते चले जाएंगे और लॉट वाइज भी आपकी प्राइस बेहतर होती चली जाएगी। अब दूसरा नुक्ता इसमें यह है कि आपने अपनी एवरेज परचेज प्राइस को कंपेयर करना है जो भी ट्रेडिंग डे एंड पे शेयर की प्राइस हो। इससे आपको कैपिटल गेन ईच लॉट नज़र आएगा, इससे आपको कैपिटल गेन या लॉस ओवरऑल बेसिस पे नज़र आएगा। तो आपने अपनी ट्रेडिंग का डाटा एक एक्सेल शीट में बड़े अच्छे तरीके से डेट वाइज मेंटेन करना है। उसका फ़ायदा ये होगा कि आपको अपनी तमाम पास्ट बाइंग पे ओवरऑल और लॉट वाइज नफ़ा नुकसान पता चलता चला जाएगा। तो इसके लिए ज़रूरी है कि आप इस डाटा को रेगुलरली मेंटेन करें और ये डाटा आपको फ्यूचर परचेज प्लान के लिए भी रेडी करेगा और आपको अपनी एक टारगेट प्राइस फिक्स करने के लिए हेल्पफुल होगा, जो कि आप नेक्स्ट डे जब इन्वेस्टमेंट करने जाएं तो उस वक्त आप अपनी टारगेट प्राइस को सामने रखें और ट्रेडिंग सेशन को सामने रखें कि वहाँ पे क्या प्राइस प्रिवेल कर रही है। तो लाजमी नहीं कि आप अपनी टारगेट प्राइस पे ही ऑर्डर प्लेस कर दें। आप उस दिन में देखें कि अगर ट्रेडिंग ट्रेंड नीचे है तो आपने उस अपने टारगेट प्राइस से भी नीचे आपने इन्वेस्टमेंट के लिए ऑर्डर प्लेस करना है। जब आपकी जो ऑफर है, बाइंग ऑफर है, किसी सेलिंग ऑफर के साथ मैच करेगी तो आपके बैंक अकाउंट में जो पैसे पड़े हुए हैं वहाँ से वो परचेज होके शेयर्स आपकी नेट कस्टडी रिपोर्ट में आ जाएंगे। तो आपने इस तरीके को डेली बेसिस पे फॉलो अप करना है। इससे आपकी कैपिटल गेन मैक्सिमम होगा और आपकी ओवरऑल एवरेज प्राइस नीचे आएगी। अब दो बुनियादी नुक्ते हैं जब आपने इन्वेस्टमेंट करनी है, ख़ास तौर पे अपनी इनिशियल इन्वेस्टमेंट, तो आपने ये दो बुनियादी नुक्ते ज़रूर फॉलो करने हैं। एक तो ये कि आपने अपनी इन्वेस्टमेंट किसी भी स्टेबल सिक्योरिटी में लगानी है ताकि आपकी शेयर की प्राइस में वेरिएशन मिनिमम हो और आपका कैपिटल गेन और आपका कैपिटल लॉस अगर हो रहा है खुदा ना खास्ता तो उसमें मिनिमम वेरिएशन हो और आपको वो डिस्टर्ब ना करें, क्योंकि आपका लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट प्लान है। इसलिए ये प्राइस वेरिएशन आपको डिस्टर्ब नहीं करेगी। ये एक टेम्परेरी फेज होगा, क्योंकि इन दी लॉन्ग रन आपने उस शेयर्स में इन्वेस्टमेंट करते जाना है और आपकी ओवरऑल एवरेज प्राइस नीचे आती चली जाएगी। दूसरा आपने काम ये करना है कि आपने डिविडेंड पेइंग शेयर में इन्वेस्टमेंट करनी है। बहुत सी कंपनीज हैं जो क्वार्टरली बेसिस पे, हाफ ईयरली बेसिस पे, एनुअल बेसिस पे रेगुलरली डिविडेंड पे करती हैं। तो इसका फ़ायदा ये होगा कि क्वार्टरली बेसिस पे आपके पास इन द फॉर्म ऑफ डिविडेंड इनकम आपकी लिक्विडिटी होगी। आप उस लिक्विडिटी को अपने ज़ाती ज़रूरियात के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं और उस डिविडेंड को आप दोबारा भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। डिविडेंड इनकम ऑटोमेटिकली आपके डेजिग्नेटेड बैंक अकाउंट में आती है। ये अब कोई उसमें लेंथी प्रोसेस नहीं है। जब बोर्ड ऑफ डायरेक्टर
ایک ڈویڈنڈ ڈکلیئر کرتے ہیں اور شیئر ہولڈر اس کو اپروو کرتے ہیں، تو اس کے بعد ایک اسپیسیفائڈ ڈیٹ میں وہ پیسے آٹومیٹیکلی آپ کے ڈیزگنیٹڈ بینک اکاؤنٹ میں آتے ہیں، اور وہ پیسے پھر دوبارہ ری انویسٹمنٹ کے لیے یا آپ کی لیکوڈیٹی کی ضروریات پوری کرنے کے لیے استعمال ہو سکتے ہیں۔ تو آپ نے اس طرح انویسٹمنٹ کرتے جانا ہے اور اپنی ٹارگٹ پرچیز پرائس کو ہمیشہ مائنڈ میں رکھنا ہے کہ وہ پہلے سے بہتر ہونی چاہیے، پہلے سے منیمم ہونی چاہیے۔ تو اس طرح جب آپ انویسٹمنٹ کرتے چلے جائیں گے تو آپ کی انویسٹمنٹ گرو کرے گی اور آپ کیپٹل گین میکسیمائز کر سکیں گے اور ہائی ریٹ آف ریٹرن آپ کما سکیں گے۔ اب ڈیویڈنڈ کو انویسٹمنٹ کرنے کا طریقہ کار بھی یہی ہے کہ آپ نے وہ پیسہ اپنے اسٹاک ایکسچینج بروکر کے ساتھ جو آپ نے کیش بک مینٹین کی ہوئی ہے آپ نے اس میں ٹرانسفر کرنا ہے، تو وہ آپ کو اپنا آئی بین نمبر دے دیں گے، آپ نے وہ پیسہ انہیں ٹرانسفر کر کے اپنے موبائل اپلیکیشن کے ذریعے ان کو انفارم کر دینا ہے، اور اس کے بعد وہ پیسہ آپ کی ری انویسٹمنٹ کے لیے اویلیبل ہوگا۔ ڈیجیٹائزیشن نے اسٹاک ایکسچینج میں انویسٹمنٹ کو انتہائی ایزی کر دیا ہے۔ آپ کو بہت زیادہ ٹائم نہیں لگتا اپنے انویسٹمنٹ ڈیسیجن لینے کے لیے، بشرط کہ آپ نے اپنا ہوم ورک 1 ڈے بیفور انویسٹمنٹ ڈے آپ نے کر لیا ہو۔ تو اس طرح آپ اپنے پروفٹ کو میکسیمائز کر سکتے ہیں۔ جب میں پروفٹ کی بات کرتا ہوں تو اس میں دونوں چیزیں شامل ہیں، ایک سیکیورٹی پہ کیپٹل گین ہے اور دوسرا ڈیویڈنڈ انکم ہے۔ جب آپ ان دونوں کو جمع کر کے دیکھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ کی اوورآل ہائیسٹ ریٹ آف ریٹرن آپ کو مل رہا ہے۔ تو آپ نے ڈیویڈنڈ انکم تو آپ کو فوراً ریئلائز ہو جاتا ہے، جو آپ کا کیپٹل گین ہے وہ اسی صورت ملے گا جب آپ اپنے وہ شیئر کسی ایک ٹارگٹ پرائس کے مطابق سیل کر دیں گے۔ تو وائز ڈیسیجن یہ ہوتا ہے کہ آپ کیپٹل گین کو میکسیمائز کرنے کے لیے بیسٹ پرائس کا انتظار کریں، اور ان دی مین ٹائم آپ ڈیویڈنڈ انکم جو ہے اس کے اوپر اپنا جو بھی لیکوڈیٹی کا انحصار ہے، اپنی ضروریات ہے، اس کو رکھیں۔ اور جیسا کہ میں نے کہا تھا کہ آپ نے اپنے سرپلس پیسے کو اس میں انویسٹ کرنا ہے تاکہ لانگ ٹرم بیسس پہ آپ کا ایک پورٹ فولیو سمری بن سکے، جس سے آپ کی ایک لانگ ٹرم بیسس پہ انویسٹمنٹ ہوگی اور آپ اس پہ بہت ہائی ریٹ آف ریٹرن حاصل کر سکتے ہیں۔ بہت سے شیئر ایسے ہیں کمپنیز کے کہ وہ 10 روپے کا شیئر ہے مگر وہ آہستہ آہستہ 100 روپے کا ہو جاتا ہے۔ تو آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ میں نے اس شیئر کو کب سیل کرنا ہے تاکہ میں کیپٹل گین میکسیمم کر سکوں، اور ان دی مین ٹائم آپ نے ڈیویڈنڈ انکم کے اوپر اپنا انحصار کرنا ہے۔ تو آج کا سیشن میرا ختم ہوا، اور انشاءاللہ میرا نیکسٹ سیشن ہوگا ایڈوانٹیجز آف انویسٹمنٹ ان اسٹاک ایکسچینج، اور جو کہ اگلے ہفتے انشاءاللہ میں ڈیلیور کروں گا۔ اور میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ میرے سیشن کو، میری جو بریفنگ ہے اس کو سنتے ہیں، اس کے لیے ٹائم اسپیئر کرتے ہیں۔ تو میری ایک ریکویسٹ ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ میری نیکسٹ ویڈیو آپ کو آٹومیٹیکلی انٹیمیٹ ہو جائیں۔ آپ کا بہت شکریہ ٹائم اسپیئر کرنے کا۔ اللہ حافظ۔